अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आप जो देख रहे हैं ये बिलाल मस्जिद है शहींशाह नगर कोलार में। इस मस्जिद का मंज़र बड़ा ही खूबसूरत है, बड़े ही अच्छे अंदाज में इसे बनाया गया है। इस मस्जिद की मीनारें इस तरह से हैं, बड़ी ऊंची और ज़बरदस्त मीनारें हैं। आप जो देख रहे हैं इस मीनार की डिज़ाइनिंग बड़ी ही दिलकशी है। इस मस्जिद का नाम कोलार डिस्ट्रिक्ट की नामदार मस्जिदों में शामिल है, हज़रत बिलाल के नाम से। ऐसे ही मंज़र, ऐसे मालूमात के लिए, ऐसे वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब शेयर करें, पेज को फॉलो करें और हमारी हौसला अफजाई करें। आप सबको माह रमज़ान मुबारक दुआओं में याद रखें। ये मस्जिद का बाहर का मंज़र है, आइए इस मंज़र पर भी एक नज़र डालते हैं। ये जो रोड आप देख रहे हैं ये मस्जिद के करीब ही है। चलो अब मस्जिद के अंदर चलते हैं। आपकी निगाहों को देखकर बड़ी ही ठंडक महसूस होगी। जो रमज़ान का मंज़र इस तरह से है, मस्जिद सारी की सारी भर गई है। अल्लाह इसे ऐसे ही आबाद रखे। अल्लाह हमें ऐसे ही बग़ैर रमज़ान में भी मस्जिदों को आने की तौफ़ीक़ दे, आमीन। अल्लाह साले आलम इस्लाम की मदद फरमाए और इस्लाम की हिफाजत फरमाए और मस्जिदों को आबाद फरमाए। और जहाँ कहीं भी मुसलमान परेशान है, अल्लाह उनकी परेशानी को दूर फरमाए और उनकी मदद फरमाए। मेरे नबी मिंबर पर आए, कहने लगे माज़ा यस्तक़बिलुकुम व माज़ा तस्तक़बिलून। वो कौन आ रहा है? साहबा, वो कौन आ रहा है? फिर हमने कहा वो कौन आ रहा है? हज़रत उमर खड़े हो गए, या रसूल अल्लाह अवाह्युन नज़ल, क्या कोई वही आ गई? कन्ना, क्या कोई दुश्मन आ गया? नहीं। तो फिर कौन आ रहा है? आपने कहा रमज़ान आ रहा है, रमज़ान आ रहा है। शहरु रमज़ान अल्लज़ी उन्ज़िल फ़ीहिल क़ुरआन। रमज़ान के लफ्ज़ और रोज़े में क्या जोड़ है? रमज़ान कहते हैं जल जाना, जल जाना, जल जाना। तो इसको रोज़े के साथ क्या मुनासबत है कि जब कोई मर्द औरत रोज़ा रखता है या रखती है तो पिछले 330 दिन के गुनाह, आज रोज़ा रखा, भट्टी तैयार हो गई, गुनाह डाल के जलाओ, दूसरे दिन और गुनाह जलाओ, तीसरे दिन और गुनाह, चौथे दिन और, 30वें दिन सारे जला के राख करके चांद वाली मर्द औरत को पाक करके साफ करके आखिरी रात कहते हैं जाओ बख्शे बख्शाई चली। कुछ नहीं, रोज़ा साल की बात है, वो अभी आ रहा है। मेरे नबी पे 9 रमज़ान आया, 9, मेरे नबी पर 9 रमज़ान है। मदीना जाने के बाद हिजरत के दूसरे साल शाबान की 2 तारीख को पीर के दिन रोज़े का फ़र्ज़ होना नाज़िल हुआ और मेरे नबी सितंबर में पहुँचे हैं मदीना मुनव्वरा और रमज़ान यूँ पीछे जा रहा है। सितंबर से अगस्त में है, अगस्त जुलाई में है, जुलाई से जून में है। वो मेरे नबी अल्लाह के वास्ते सारा रमज़ान मेरे नबी गर्मी का गुजारा, 9 रमज़ान सारे गर्मी के रोज़े और मेरे नबी इसका रोज़ा गिलास पानी का रोज़ा रखते हैं। कभी कभी खाने को अगर कोई चाहता है कि रोज़े याद करके तय करेगा और अगर इस सूरत में अगर उसको रोज़ा रहना याद है, रोज़ा ऐसी सूरत में रोज़ा टूट जाएगा, खुद ब खुद बीमारी में चला गया या अपने आप ऐसा मामला हुआ कि उल्टी आ गई, बार-बार गैस होने की वजह से टूट जाएगा। और उम्मत को अगर इस सूरत में अगर उल्टी हो गई, चाहे उल्टी आ रहा है, इससे रोज़ा नहीं टूटता है। मेरे नबी मिंबर पर आए, बंदे को माज़ा यस्तक़बिल, तो अगर आपके साथ में उल्टी जब हो कुछ दाने मुंह में आए तो इसको फुक़हाए किराम न लेने का ऐसी सूरत में रोज़ा टूट जाएगा। बेहतर ये है कि अगर ऐसा महसूस कुछ अज्जा जो है या कुछ हिस्सा हो गया है फौरन चाहिए बंदे को लोग टूट भी देते हैं रोज़े के। रमज़ान आ रहा है, इस बात पर जन्नत के दरवाजे खुल गए, जहन्नम के दरवाजे बंद हो गए, तरावीह की नमाज मिली। फुक़हा फरमाते हैं कि इतना थोड़ा है कि उसका मज़ा हलक में महसूस होने लगता है और उसको रोज़ेदार होना याद है
وہ نکل بھی ہے تو ایسی صورت تو پھنسے ہوئے میں تو نہ پھنسوں، تو پھر اس کا اجر بھی اس کے مطابق ہوگا، اجر بھی اس کے مطابق ہوگا۔ تو میرے نبی کا سارا رمضان گرمیوں میں گزرا ہے، گرمیوں میں گزرا ہے، اور آپ نے 3 دن تراویح کی نماز پڑھائی۔ پہلے کسی امت پہ تراویح نہیں آئی، ہماری امت اس امت پہ تراویح کی نماز آئی۔ پہلی امت کا روزہ مشکل، تو ہمیں ایک آسانی ملی، قیس بن سرمہ۔ پہلی امت کا روزہ 24 گھنٹے، 24 گھنٹے، 24 گھنٹے۔ جب ہمارے اوپر رمضان آیا 24 گھنٹے، پہلا روزہ، دوسرا روزہ۔ قیس بن سرمہ ایک صحابی ہیں، اونٹ چرانے والی۔ اگلا روزہ کیسے شروع ہوتا تھا؟ سورج ڈوبنے کے بعد آنکھ لگ گئی، روزہ شروع ہو گیا، روزہ شروع ہو گیا۔ جب تک جاگ رہے ہو کھاتے رہو، آنکھ لگی روزہ شروع ہو گیا۔ یہ گھر آئے، کہنے لگے بیوی سے کوئی افطاری ہے؟ کہنے لگے ویلے بیٹھے ہیں، کیسے کوئی نہیں۔ پھر کہنے لگے تو اتنا تھک کے آیا ہے تو چلو میں تیرے لیے کچھ انتظام کر کے لاتی ہوں۔ اب یہ تھکے ہوئے آئے تھے، یہ لیٹے اور آنکھ لگ گئی، سورج ڈوب گیا، بیگم کو آنے میں دیر ہو گئی۔ جب وہ آئی دیکھا تو سوئے ہوئے، کہا لگتا ہے ابن سرمہ، ارے سرمہ کے بیٹے تیرا تو کم ہو گیا۔ ان کی آنکھ کھلی، کیا ہوا؟ کہ اگلا روزہ شروع ہو گیا۔ تو ظہر کی نماز میں آئے، مسجد میں تو بے ہوش ہو کے گر گئے۔ تو اللہ کے نبی نے پوچھا اس کو کیا ہوا؟ کہ یا رسول اللہ یہ سحری کے بغیر روزہ شروع کر دیا۔ تو میرے نبی کا دل ایک دم مٹھی میں آیا، تو میرے اللہ نے قرآن اتارا، چل میرے حبیب آپ کو رنجیدہ نہیں دیکھ سکتا، آپ کی امت کو اجازت ہے سحری تک کھاؤ، کلوا واشربوا حتی یتبین لکم الخیط الابیض من الخیط الاسود من الفجر ثم اتموا الصیام الی اللیل۔ رات کو آسانی کر دی، کھاؤ پیو۔ پہلے جب روزہ شروع ہوا تو ہر شے حرام ہوگی، بیوی بھی حرام ہوگی، خامد بھی حرام ہوگا، ہر شے حرام ہوگی۔ ایک دو واقعات اس طرح اوپر نیچے آئے کہ میرے رب نے سارا نظام بدل۔ ایک اور بدو آ گیا، یا رسول اللہ میں تو مارا گیا۔ آپ نے کہا کیا ہوا؟ کہ میں روزے کی حالت میں بیوی کے پاس چلا گیا۔ آپ نے کہا اچھا تو غلام آزاد کر۔ کہ میں غریب بندہ کہاں سے غلام آزاد کروں؟ آپ نے کہا تو پھر 60 مسکینوں کو روٹی کھلا۔ کہنے کہا میں آپ مسکین ہوں، میں کتنی روٹی کماؤں؟ آپ نے کہا اچھا پھر 60 روزے رکھ۔ کہنے کہا ایک روزے آئے، کم کہتا 60 روزے کی تھک، ایک روزے میں یہ چاند چڑھایا، 60 روزوں میں کیا کروں گا؟ تو آپ بڑا ہنسے۔ آپ نے کہا اچھا بیٹھ جا۔ تھوڑی دیر گزری تو ایک صحابی آئے، یا رسول اللہ یہ صدقے کی کھجوریں ہیں۔ تو آپ نے او بھائی کتنے ہیں کہ بیٹھا کیوں رہا، یہ لے جا اور مدینے کے 60 غریبوں کو دے دے۔ وہ کہنے لگا یا رسول اللہ اللہ کی قسم مدینے میں مجھ سے بڑا غریب کوئی نہیں، دوسری نہیں کرو، میرا جرمانہ مینوں ہی حلال کرو۔ تو آپ اتنا ہنسے کہ یہ دانت نظر آنے، یہ داڑھیں نظر آئے، اتنا ہنسے یہاں تک آخری دانت نظر آنے لگے۔ آپ نے کہا اچھا بھئی تیرا جرمانہ تینوں ہی حلال کیتا، پر اور کسی واسطے نہیں، صرف تیرے واسطے۔ تو یہ اوپر نیچے ایسے کام ہوئے تو میرے رب نے کرم کیا کہ چلو تمہارے لیے رات ساری حلال ہے، ہر حلال چیز حلال ہے۔ سحری کے بعد ختم۔ تو روزہ کھانے کا ٹائم تبدیل کیا، ایک نماز کا اضافہ کیا، تراویح۔ وہ چونکہ مشکل ہوتی ہے تو اللہ نے اجر بڑھا دیا۔ میرے نبی نے خوشخبری سنائی، میری بات دھیان سے سننا، رمضان آنے والا ہے، تراویح آنے والی۔ تراویح کے ہر سجدے پر 1500 نیکی، 1500 نیکی۔ یہاں کی سب سے بڑی مسجد کون سی ہے؟ جامع اسلامیہ اصلاح کی مسجد والے 1500 نیکی آپ کو سمجھ میں نہیں آئے گی۔ ایک چھوٹا سا اشتہار لگا دیں، جو ہماری مسجد میں تراویح پڑھے گا اس کو $15 ملیں گے، ہر سجدے پہ $15۔ اگلے دن تسی دادیاں نہیں بھی چاہ کے لے جاؤ گے، دادیاں تے تھوڑی لڑائی شروع ہو جاؤ، اماں تو میرے نال ٹر، دادی تو میرے نال ٹر۔ میرے نبی کی خوشخبری 1500 نیکی۔
3 सेकंड का सजदा,